बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, DHQ हॉस्पिटल चकवाल इलाज के हवाले से आम आदमी की आखिरी ये अमाजगाह है। दूर दराज इलाक़ों से लोग डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल का और रुख करते हैं। अगर हम मसाइल की बात करें तो यहाँ पर अमूमी तौर पर दो किस्म के मसाइल वो पैदा हो जाते हैं। एक तो वो है जिसका ताल्लुक बराह रास्त हॉस्पिटल इंतज़ामिया से है, और दूसरे वो मसाइल हैं जिनका हल हुकूमत पंजाब के पास है। जहाँ तक मकामी मसाइल का ताल्लुक है तो कोई अच्छा MS आ जाए तो वो अच्छी मैनेजमेंट कर लेता है, वो उस वसाइल में रहते हुए बेहतर परफॉर्म करना शुरू कर देता है। लेकिन जिन मसाइल का ताल्लुक हुकूमत पंजाब से है, वो जब तक हुकूमत पंजाब उस हवाले से कोई अहम इक़दामात ना उठाए तो उस वक्त तक वो हल होने वाले नहीं होते। इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल में वो अद्वियात की कमी है। और ये आज की बात नहीं, ये पिछले हफ्ते की बात नहीं, तकरीबन 2 माह हो चुके हैं। बतदरीज ये बहरान बढ़ता गया और अब हालत ये हो चुकी है कि आपने इंजेक्शन भी अगर लाना है तो बाहरी से लेकर आएंगे। डॉक्टर्स आपको चेक करेंगे, उसके बाद चिट आपके हाथ में थमा दी जाएगी। जाएं बाहर जो भी मेडिकल स्टोर है वहाँ से ख़रीदें, फिर वापस आके डॉक्टर्स को दिखाएं। अगर आपका मरीज़ एडमिट है तो वहाँ पर उससे मंजी मिल जाएगी, यानी बेड उसको दस्तयाब होगा, वार्ड उसको मिल जाएगा, लेकिन अद्वियात आपने बाहर से लानी है। अब देखा जाए तो इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि बराह रास्त हुकूमत पंजाब इस हवाले से उस पर ही ये सारा जो मुद्दा है वो डाला जा सकता है, क्योंकि अद्वियात उन्होंने ही लेकर देनी है। मेरी कई ज़िम्मेदारों से बात हुई, बिलखुसूस डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शहबाज अहमद, इसके साथ साथ MS शेख रफ्तार हुसैन और दीगर जो हेल्थ अथॉरिटी के अहम अहदेदार हैं, उनसे भी मेरी बात हुई। उनका ये कहना था कि हमने डिमांड भेज दी है, जो जिन अद्वियात की डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल को ज़रूरत होती है वो हमने बता दी है। अब ये एक ख़ास प्रोसेस के तहत ही ये मामला आगे बढ़ता है, तो कुछ वक्त के बाद ये अद्वियात आना शुरू हो जाएंगी। अब आम मामला हो, मसलन किताबें आती हैं, चले देर सवेर हो जाए, किसने पढ़नी है कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं होता। लेकिन अद्वियात ये तो जान बचाने वाला मामला है। आप किसी मरीज़ को दवाओं के बग़ैर एक दिन के लिए भी उसे ये नहीं कह सकते कि आप सब्र करें, कल दवा आ जाएगी। तो ये मामला ज़िंदगी के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए इसमें तगोदो वही करनी चाहिए जो कि एक जान बचाने के लिए की जाती है। तो इस सिलसिले में हमारी गुजारिश ख़ास तौर पर अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से होगी कि वो इस हवाले से अपना जो किरदार है वो ज़रूर अदा करें। वहाँ हेल्थ सेक्रेटरी से मिलें, वहाँ वज़ीर आला पंजाब के सामने अपनी गुजारिश रखें कि उनके ज़िले में जो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है वो अद्वियात से खाली हो चुका है। स्कीमें बहुत सी हुकूमत पंजाब की आ रही है, ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम आ रही है, कोई और धी रानी प्रोग्राम आ रहा है, बहुत से प्रोग्राम आ रहे हैं। तो फ़र्ज़ तो मौजूद है, तभी इन प्रोग्राम्स का इजरा किया जाता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि सबसे अहम प्रोग्राम, सबसे अहमियत का हामिल जो प्रोजेक्ट है वो तो हॉस्पिटल के साथ जुड़ा हुआ है। बिलखसूस जो अद्वियात है, अगर हॉस्पिटल में अद्वियात मौजूद नहीं है तो इतनी बड़ी बिल्डिंग, इतने स्पेशलिस्ट डॉक्टर, इतना अमला, गार्ड, ये सारे अखराजात फिर किस खाते में जाएंगे? तो इस सिलसिले में सुस्ती नहीं होनी चाहिए। मकामी मसाइल होते तो हम ज़रूर मुर्द इल्ज़ाम ठहराते, बल्कि कहा एक तबका ये भी कहता है, कुछ तरह ये भी कहते हैं कि जिस तरह ऑर्डर देना चाहिए था बर वक्त अद्वियात का वो नहीं दिया गया, ताख़ीर की गई। तो उस बंदे के ज़िम्मे, जिसके भी ज़िम्मे ये काम था, उसकी भी निशानदेही होनी चाहिए। उसको भी अगर उसने कोई सुस्ती की है, कोई गफलत बरती है, तो उसको भी कटारे में खड़ा किया जाए। लेकिन ये चले काम बाद में होते रहेंगे। फिल वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो अद्वियात की फराहमी है। और इस सिलसिले में आजकल क्योंकि MS डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर हॉस्पिटल चकवाल डॉक्टर शेख रफ्तार हुसैन है, तो वो जब भी तैनात हुए, इससे पहले भी वो MS की ज़िम्मेदारियाँ निभाते रहे हैं, तो कम से कम हम उनको इतना क्रेडिट ज़रूर देंगे कि वो महदूद वसाइल में काम चलाने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन ये जो हॉस्पिटल मौजूद है, ये हमारी जो ज़रूरियात हैं उससे बहुत कमतर है।
کیونکہ اس کو جب تک گریڈ 1 کا درجہ نہیں ملتا اس وقت تک نہ اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی وہ تعداد ہوگی، نہ پیرامیڈک سٹاف ہوگا، نہ اتنی ادویات حکومت پنجاب کی طرف سے ملیں گی۔ تو جو ملنا ہے سرکار نے جو دینا ہے بس اسی سے گزارا کرنے والی بات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھ رہے ہیں گزشتہ کئی سالوں سے مخیر حضرات کا تعاون بھی حاصل کیا جاتا ہے، اور اس سلسلے میں کئی ایک کمرہ جات، کئی وارڈ، اس کے ساتھ ساتھ ڈائلائسس مشینیں، پھر بورنگ، پھر اور کئی ایسے کام ہیں جو کہ مخیر حضرات کے تعاون سے وہ آگے بڑھائے جاتے ہیں۔ چلیں یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ثواب کا کام ہے، ضرور کرنا چاہیے، مستقبل میں بھی یہ کام جاری رہیں گے، لیکن جو سرکار کے کرنے کے کام ہے، جس کی ذمہ داری انہوں نے سنبھالی ہوئی ہے، وہ سرکار کو ضرور سر انجام دینے چاہیے۔ ایک تو اس کا درجہ بڑھایا جائے، ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے، اسپیشلسٹ ڈاکٹر جہاں جہاں موجود نہیں ہیں ان کی تعیناتی کی جائے، اور یقینی بنایا جائے کہ وہ یہاں آ کر کام کرے۔ اور اس سلسلے میں جو سب سے اہم کام ہے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی کا ہے، جن کی حکومت ہے، جن کی سنی جاتی ہے، جو بات اوپر لے کر جا سکتے ہیں، تو کیوں نہیں عوام کی آواز کو اوپر تک پہنچایا جا رہا؟ کیوں نہیں ان کو بتایا جا رہا کہ آپ نئی نئی اسکیموں کا اجرا بھلے نہ کریں، جو پہلے سے کام جاری ہے بس ان کو بہتر طریقے سے کر دیں تو سب لوگ خوش ہو جائیں گے۔ اور ہیلتھ سے معاملات جب جڑے ہوں اور بات ہو صحت کی، تو پھر تو آپ اس سلسلے میں کوئی انتظار نہیں کر سکتے۔ اب بڑے شہروں میں کیونکہ بڑے ہاسپٹلز ہیں، وہاں پر بڑی سہولیات ہیں۔ گزشتہ پروگرام میں بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر خدا نخواستہ کسی مریض کو فالج کا اٹیک آ جائے تو فوری طور پر ایک انجیکشن دیا جاتا ہے۔ نئے نئے یہ انجیکشن آئے ہیں، ابھی ان کی قیمت کافی زیادہ ہے، لیکن بڑے ہاسپٹلز کو یہ فراہم کر دیے گئے ہیں۔ چکوال ہاسپٹل یا چکوال جیسے دیگر اور جو ہاسپٹلز ہیں وہ ابھی منتظر ہے کہ ان کی باری کب آئے گی۔ حالانکہ یہاں پر آئے روز فالج کے مریض جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ وہ بیچارے پہلے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل چکوال کا رخ کرتے ہیں، پھر ان کو ہدایت دی جاتی ہے کہ آپ اس کو راولپنڈی لے جائیں۔ اس دوران اتنا وقت ضائع ہو جاتا ہے کہ عمومی طور پر پیشنٹ یا تو عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتا ہے یا پھر برسوں لگ جاتے ہیں اسے ٹھیک ہونے میں۔ تو اب دور بڑا بدل چکا ہے، لیکن ترجیحات ہماری نہیں بدل رہی۔ ہمارے حکمرانوں کی سوچ وہی پرانی ہے، اور وہ تقسیم والا جو معاملہ ہے اس میں انصاف دور دور تک نظر نہیں آتا۔ تو بات پھر ہم جس حوالے سے جس ٹاپک پر آج کا پروگرام ہے، یعنی ادویات کا نایاب ہو جانا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل چکوال میں، تو اس سلسلے میں جتنے لوگ بھی ہیں، جتنے ذمہ دار بھی ہیں، جو جس سیٹ پر بیٹھا ہے، ہم یہی گزارش کر سکتے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں تاخیر نہ کریں، کیونکہ متعدد فون آئے ہیں، اور حتیٰ کہ بیرون ملک سے بھی اس حوالے سے وہ کالز آئی ہیں، اور انہوں نے توجہ دلانے کی وہ اپیل کی ہے، میڈیا کو بتایا ہے کہ اہم مسئلے پر آواز اٹھائیں۔ تو اگر بیرون ملک تک صدا پہنچ گئی ہے تو کیا وجہ ہے کہ یہ آواز لاہور تک نہیں پہنچ پا رہی؟ اگر نہیں پہنچ پا رہی تو اس میں قصور کس کا ہے؟ یہ بات آپ پر چھوڑتے ہیں، آپ ہی فیصلہ کر لیجئے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔